बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अक्सा नाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूजीलैंड। औरत के लिए शोहर का रिश्ता बहुत ही अनमोल है। मर्द एक ऐसा मुहाफिज है जो अपनी बीवी पर कभी भी या उसकी इज्जत पर कभी आंच नहीं आने देता है। बीवी और बेटी जैसे खूबसूरत अनमोल रिश्ते को मुआशरे की गंदी नजरों से बचाने के लिए मर्द अपनी जान की परवाह किए बगैर हर हद से गुजर जाता है। मगर बदकिस्मती से आए रोज हमारे यहाँ ऐसे वाकया सामने आते हैं। इन खूबसूरत रिश्तों से एतमाद उठने लगा है। किस पे इंसान एतबार करे? माँ अपने बच्चों के गले काट रही है, शोहर बीवी और बच्चों को कत्ल कर रहा है। अगर एक नामहरम आदमी किसी खातून को रेप का निशाना बना रहा हो और खातून उसे कहे कि मेरा शोहर तुम्हें नहीं छोड़ेगा, और वो नामहरम ये जवाब दे कि ये सब कुछ करने के लिए तुम्हारे शोहर ने ही कहा है, ना सिर्फ तुम्हें रेप का निशाना बनाऊंगा बल्कि इसके बाद तुम्हें छुरी से ज़िबा भी करूंगा। ये इंतहाई दिलखराश वाकया है जो गुजरांवाला में पेश आया। इसमें एक खातून और एक बच्ची अपनी जान से गई। दोनों को ज़िबा करके स्टोर रूम में डेड बॉडीज रख दी गई थी। क्या सारा मामला है, किस तरह ग्रिल काटी गई, किस तरह ये शख्स दाखिल हुआ, इसका मास्टरमाइंड कौन था, और इस वक्त ये जो दोनों मुल्जमान हैं ये कहां पर हैं, ये आज की वीडियो में आपसे शेयर करूंगी। गुजरांवाला में गिरजाक रहमत टाउन का इलाका है। 28 अप्रैल को ये वाकया पेश आता है। घर में 32 साला निदा और 3 साला कमसिन बेटी की ज़िबा हुई लाशों के बारे में पुलिस को कॉल मसूल होती है। ना सिर्फ उस थाने की पुलिस बल्कि दीगर एरियाज की जो पुलिस है वो भी पहुंच जाती है। इस घर के अंदर सीढ़ियों से गुजरते हुए जब स्टोर रूम में पहुंचते हैं तो वहां पे 2 डेड बॉडीज पड़ी होती हैं। एक डेड बॉडी 32 साला निदा की और एक डेड बॉडी 3 साला कमसिन इसकी बेटी है, उसकी डेड बॉडी होती है। लिहाजा कोई मज़ाहमत नजर नहीं आती, कोई चीज गिरी हुई नजर नहीं आती, और ना ही ये पता चलता है घर के अंदर कोई आया कहां से, क्योंकि घर का गेट भी बंद होता है और छत पे भी पुलिस वाले जाके देखते हैं तो ऐसा कोई ऐसी चीज नजर नहीं आती कि घर के अंदर कोई कहां से दाखिल हो सकता है। 28 अप्रैल का ये वाकया है। पुलिस को इत्तला मिलती है कि घर की बलाई मंजिल पर एक खातून निदा और इसकी बेटी की ज़िबा की गई लाश पड़ी है। लिहाजा वहां पे गुजरांवाला के जो सीपीओ हैं वो पहुंचते हैं और कहते हैं कि 48 घंटे के अंदर मुल्जमान को गिरफ्तार किया जाए और ये देखा जाए कि ये आखिर क्या मामला है, यानी कि इसके पीछे कौन है। गुलाम मुस्तफा और निदा दोनों मियाँ बीवी हैं, इनकी 2 बेटियां हैं और ये रहते थे रहमत टाउन गिरजाक के इलाके में। सुबह के टाइम यानी जिस रोज ये वकूआ होता है 28 अप्रैल के रोज गुलाम मुस्तफा मामूल के मुताबिक उठता है और 8 साढ़े 8 बजे के करीब अपने घर से अपने दफ्तर के लिए रवाना हो जाता है। दोनों बच्चियां भी उस वक्त घर में मौजूद होती हैं और इनकी जो अहलियां हैं निदा वो भी घर में मौजूद होती हैं। लिहाजा जब ये घर से चले जाते हैं तो घर में फिर 11 बजे के करीब बेल होती है और डोर बेल के होने पे इनकी बीवी निदा बाहर आती हैं और आकर दूध लेती हैं, यानी दूध देने वाला आता है डेली बेसिस पे। दूध ले लिया जाता है और उसके बाद गेट बंद कर दिया जाता है और उसके बाद दरवाजा ना तो खुलता है और ना ही कोई अंदर दाखिल होता है, ना कोई बाहर आता हुआ नजर आ रहा है। सीसीटीवी फुटेजेस भी चेक की गई। फिर जब ये दरिंदा कातिल जो है ये कहां से दाखिल हुआ इसके बारे में पुलिस ने सुराग लगाने की कोशिश की तो निदा का जो शोहर है गुलाम मुस्तफा वो भी घर पहुंच जाता है जब उसे पता चलता है कि उसकी बीवी और उसकी बेटी की डेथ हो गई है। क्योंकि उसका ये बताना है, पुलिस उसे पूछती है कि किस तरह सारा मामला हुआ, वो घर से कब गया, तो गुलाम मुस्तफा ये बताता है कि मैं सुबह 8 साढ़े 8 बजे चला गया था और उसके बाद मैंने घर में फोन किया 2-3 दफा, यानी 1 बजे भी किया, 2 बजे भी, 3 बजे भी फोन किया, लेकिन मेरा फोन अटेंड नहीं हुआ। करीब ही मेरी भाभी की रिहाइश है, मैंने उनसे कहा वो घर में जाके देखें, तो वो घर आती हैं तो पता चलता है कि ऊपर स्टोर रूम में डेड बॉडीज पड़ी हुई हैं। तो इस मौके पे बहुत ज्यादा मातम किया जाता है गुलाम मुस्तफा की तरफ से, रोना धोना शोर शराबा किया जाता है कि मेरी बीवी को और मेरी बेटी को किसने कत्ल कर दिया है, मुझे इंसाफ चाहिए, मैं लुट गया, मैं मर गया। इस तरह की ज्यादा हरकत इसकी तरफ से की जाती हैं जो कि पुलिस को बहुत ज्यादा मशकूक लगती हैं। उसके बाद पुलिस इससे बार बार पूछती है कि मेन गेट तो बंद था, ऊपर वाला आपका डोर अगर बंद रहता है तो वो किसने खोला, क्योंकि घर में एक बच्ची और भी मौजूद थी, यानी एक बच्ची को कत्ल कर दिया गया सिर्फ इसलिए कि उस बच्ची ने अपनी माँ की सिसकियां और आहें सुनते हुए उठ के
सीढ़ियों की तरफ चलना शुरू कर दिया था और अपनी माँ को आवाजें देना शुरू कर दी थी। जैसे कि बच्चे सोए हुए उठते हैं तो माँ को ढूंढते हैं कि माँ किधर होगी। लिहाजा ऊपर जो कातिल मौजूद था उसने बच्ची को देख लिया था और बच्ची ने उसे पहचान लिया था। इस वजह से उसने बच्ची को भी स्टोर रूम में ले जाके बेदर्दी से ज़िबा कर दिया। पुलिस को शक गुजरता है कि शायद मुस्तफा ही सुबह 8 साढ़े 8 बजे निदा और बच्ची को कत्ल करके घर से चला गया था, क्योंकि जब तमाम कैमरास चेक किए गए तो घर के अंदर कोई इसके अलावा दाखिल हुआ ही नहीं। फिर दूध वाले को बुलाया गया, उसे भी शामिल तफ्तीश किया गया। उसका कहना था जब उसने दूध के लिए डोर बेल बजाई थी तो बाजी खुद बाहर आई थी, जो कि डेली बेसिस पे उनसे दूध लेती थी और घर के अंदर चली जाती थी। उस रोज भी उसने कहा कि वो सुबह आई थी, बर्तन में दूध लिया और वो डोर बंद करके चली गई और मैं भी वहां से चला गया। इस दौरान तकरीबन 20 से जायद लोगों को जो इस गली में से गुजरे थे सुबह से लेके शाम तक, उनको अरेस्ट किया गया, उनको इन्वेस्टिगेट किया गया, उनका प्रोफाइल चेक किया गया, लेकिन असल जो कातिल है उसका सुराग नहीं लग रहा था। लिहाजा दोबारा से सीसीटीवी कैमरास को चेक किया गया और इसमें सिर्फ इसी थाने की, मुतलका थाने की पुलिस शामिल नहीं थी, बल्कि दीगर थानों की पुलिस ने भी अपना खास रोल प्ले किया और देखा कि आखिर कातिल कौन है। लिहाजा इसमें एक फिर शख्स और नजर आता है इन सीसीटीवी फुटेजेस के अंदर, और वो था इनका हमसाया यासिर। यासिर को 29 अप्रैल की सुबह 5 बजे के करीब इसके घर से पुलिस अरेस्ट करती है और जब पुलिस इसको लेके जाती है तो ये कहता है कि मेरा तो इस सारे मामले से कोई तल्लुक ही नहीं है, क्योंकि मैं तो इनका हमसाया हूं और मेरी इनके साथ बहुत अच्छी दुआ सलाम है, यानी कि गुलाम मुस्तफा के साथ। और गुलाम मुस्तफा भी पुलिस को कहता है कि इस बंदे का कोई कसूर इस मामले में नहीं है, उसे मुकम्मल प्रोटेक्ट करने की कोशिश करता है। लेकिन पुलिस वाले फिलहाल उसे ले जाते हैं, उसको इन्वेस्टिगेट किया जाता है और फिर जो चीजें यासिर ने बताई उसने पुलिस वालों को चकरा के रख दिया। यासिर का ये कहना है कि 4 रोज पहले गुलाम मुस्तफा मेरे पास आया और उसने कहा कि मैं अपनी बीवी से बहुत तंग हूं, जो कि पहले भी मेरे से शिकायत करता रहता था कि मैंने दूसरी शादी करनी है, मैं इस औरत से तंग आ चुका हूं और किसी तरह इसको मेरे रास्ते से कोई हटा दे तो मैं अपनी जिंदगी अच्छे तरीके से गुजार सकता हूं। मैं ना सिर्फ बीवी से तंग हूं बल्कि दोनों बच्चियों से भी तंग आ गया हूं। लिहाजा इसी दौरान इनका प्लान बनता है, चूंकि ये एक आवारा सा मर्द है, नशई मर्द है जो यासिर है, इनका हमसाया है। ये उसे कहता है कि मैंने कुछ दिन पहले ही एक जुआ खेला था जिसमें कि मैं 2.5 लाख रुपए की रकम हार गया हूं, मुझे 2.5 लाख की फौरी तौर पर जरूरत है। गुलाम मुस्तफा उसे कहता है कि तुम मेरी मुश्किल आसान कर दो, मैं तुम्हारी कर देता हूं। और फिर ये प्लान करते हैं कि गुलाम मुस्तफा इसे कहता है कि तुमने मेरी बीवी को कत्ल करना है, लेकिन इसमें गोली इस्तेमाल नहीं करनी, जानवर ज़िबा करने वाली छुरी का इस्तेमाल करना है, क्योंकि अगर तुम गोली चलाओगे तो बच्चे भी उठ जाएंगे या बच्चों को भी पता चल जाएगा और वो तुम्हें पहचान लेंगे और फिर अहले मोहल्ला भी इकट्ठे हो सकते हैं और फिर तुम ही क्या मैं भी पकड़ा जाऊंगा। लिहाजा बहुत ही सेफ तरीके से सब कुछ करना है कि किसी को कानो कान खबर ना हो। इनकी जो ममती है ऊपर, वहां से कोई भी जगह नहीं है अंदर दाखिल होने की। लिहाजा जिस रोज ये वकूआ होता है 28 अप्रैल के रोज, ये शख्स यानी कि जो गुलाम मुस्तफा है, ये हाफिज कुरान भी बताया जाता है और इसके काम देखें कि ये छत पे अलल सुबह जाता है और दरवाजा ममती वाला खोल के नीचे आ जाता है और उससे 3 रोज पहले ही ग्रिल भी काट देता है सीढ़ियों की, जहां से आराम से कोई ममती से आके उस ग्रिल से उतर के सीढ़ियों में आके तो नीचे वाल है वहां पे आ सकता है। जिस रोज की यानी 28 अप्रैल की प्लानिंग की जाती है, गुलाम मुस्तफा घर से चला जाएगा और फिर दोपहर के टाइम यासिर इस घर में ऊपर से छत से दाखिल होगा ताकि किसी को कैमरों के अंदर कुछ नजर ना आए कि कोई अंदर गया या बाहर कौन आया, और ये एक अंधा कत्ल ही रहेगा। लिहाजा अपनी प्लानिंग के मुताबिक ये दरवाजा खोल के चला जाता है और फिर निदा 11 बजे के करीब दूध लेती है बाहर से और उसके बाद अपनी दोनों बेटियों को सुला देती है, यानी 1 सवा 1 बजे के करीब, और वो खुद जाग रही होती है। कातिल यासिर का ये बताना है कि जब वो घर के अंदर ऊपर से दाखिल होता है सीढ़ियों में आके तो कमरे में देखता है तो निदा उसे देख के बहुत ज्यादा खौफजदा हो जाती है और ये उसके मुंह पे हाथ रख देता है, छुरी से उसे डराता है, उसे कहता है कमरे से बाहर निकलो, और जिसपे कि वो मुजाहमत करने की कोशिश करती है तो उसे कहता है कि मैं अभी तुम्हारी दोनों बेटियों को कत्ल कर दूंगा। लिहाजा वो अपनी बेटियों की वजह से इसके साथ कमरे से बाहर आ जाती है। उसे कहता है ऊपर चलो स्टोर रूम में, यानी इसके शोहर ने पूरे घर का नक्शा उसे बता रखा होता है कि तुमने इस तरफ से जाना है और इस तरफ से लेके उसे दोबारा ऊपर स्टोर रूम में चले जाना है। स्टोर रूम में ले जाके
اس کے ساتھ ملٹیپل ریپ کیا جاتا ہے، اسے 2 دفعہ جنسی زیادتی کا نشانہ بناتا ہے، جس پہ کہ ندا اسے کہتی ہے کہ میرا شوہر تمہیں چھوڑے گا نہیں، جس پہ کہ یہ اسے موبائل فون اوپن کر کے دکھاتا ہے کہ یہ دیکھو یہ سب کچھ تو میں تمہارے شوہر کے کہنے پہ کر رہا ہوں، اور ابھی اس کے بعد میں نے تمہیں یہ جو چھری ہے اس کے ساتھ ذبح بھی کرنا ہے، تمہاری گردن بھی اڑانی ہے، کیونکہ اس نے مجھے تمہارا ایڈوانس دیا ہے، تمہارے ٹاپس جو کہ میں نے 28,000 کے بیچے ہیں، اور اب باقی کے پیسے جو ہیں وہ مجھے دے گا، میری 2.5 لاکھ روپے میں اس کے ساتھ ڈیل ہوئی ہے، جس پہ کہ قاتل کا بتانا ہے کہ ندا اسے کہتی ہے اب تم مجھے مار ہی دو کیونکہ تم نے میری عزت خراب کر دی ہے، اس سے بہتر ہے کہ میں مر جاؤں، لہٰذا وہ مزاحمت نہیں کرتی، یہ اس کی گردن کو علیحدہ کر دیتا ہے، اور اس کے بعد اسی دوران اس کی آہیں، اس کی سسکیاں چونکہ گھر میں ہر طرف شاید سنائی دے رہی تھی، جب اس کی گردن اس نے کاٹی ہے تو اس کی ایک بیٹی جو 3 سے 4 سالہ بچی تھی وہ اٹھ جاتی ہے، اور اٹھ کر کمرے سے باہر آ کے سیڑھیوں کے پاس، کیونکہ اسے آواز ادھر سے اپنی ماں کی سسکیوں کی آ رہی تھی، وہ وہیں پہ کھڑے ہو کے اپنی ماں کو آواز دیتی ہے اور سیڑھیوں کی طرف چڑھنا شروع ہو جاتی ہے۔ جیسے ہی بچی کی آواز آتی ہے یہ اسٹور روم سے باہر آتا ہے اور بچی کے سامنے آ کے اس کا بتانا ہے کہ بچی نے اسے پوچھا انکل میری ماما کہاں ہے، یہ اس کا ہاتھ پکڑتا اسے کہتا آؤ تمہاری ماما تمہیں اوپر بلا رہی ہیں، اور پھر یہ اسے اسٹور روم میں لے جاتا ہے، وہاں جا کر اس بچی کی گردن بھی علیحدہ کر دیتا ہے۔ اب اس بچی کے بارے میں بھی بتایا جا رہا ہے کہ اس نے اس بچی کو بھی زیادتی کا نشانہ بنایا ہے، یعنی ایک باپ جو کہ اس بچی کا محافظ تھا یا اس بیوی کا محافظ تھا، اس نے خود ایک درندے کو یہ دعوت دی کہ وہ اس کی بیٹی، اس کی بیوی کے ساتھ یہ سب کچھ کرے اور ان کو بروٹلی مرڈر کرے، اور جس قسم کی یہ لاشیں ملی ہیں، جو ان ڈیڈ باڈیز کی حالت تھی، وہاں پہ جتنے بھی لوگ موجود تھے ان کے اوپر ایک سکتہ طاری تھا، اور پھر جب پتا چلتا ہے کہ اس کے پیچھے کون ہے، یعنی ماسٹر مائنڈ کون ہے، یعنی کہ شوہر، تو اس وقت جو وہاں کے لوگ ہیں، وہاں کے لوگ یہ ماننے کو تیار ہی نہیں ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ شخص تو لگتا ہی نہیں تھا ایسا ہے، اس نے اتنا بڑا گھنونا کام کر دیا کیونکہ اس کے خاتون سے تعلقات تھے اور یہ اس سے پسند کی شادی کرنا چاہتا تھا، اس کی بیوی اس کو منع کرتی تھی، اس کا سی ڈی آر وغیرہ نکلوایا گیا، اس میں دیکھا گیا ہے کہ کسی عورت کے ساتھ یہ مسلسل رابطے میں تھا، یہ وہی عورت ہے جس کے ساتھ یہ شادی کرنا چاہتا تھا، اور اس کے لیے اس نے ندا کو اپنے رستے سے ہٹانے کے لیے اپنی بچی کو بھی اس کی بلی چڑھا دیا۔ ندا جسے ملزم نے قتل سے پہلے زیادتی کا نشانہ بنایا تھا، اس نے جب اس کو ذبح کیا ہے تو اس نے کوئی مزاحمت نہیں کی، قاتل کا یہ بتانا ہے کہ وہ اس کو خود بار بار کہتی رہی یہ سب کچھ جاننے کے بعد، اور جب اس نے اسے زیادتی کا بھی نشانہ بنا دیا تھا کہ تم اب مجھے قتل کر دو یہی زیادہ بہتر رہے گا، بقول ملزم کے کہ میں نے اس بچی کو قتل نہیں کرنا تھا، مجھے صرف ندا کو قتل کرنا تھا، اور اس کا کہنا ہے کہ میں نے اسے زیادتی کا نشانہ اس لیے بنایا کہ جب میں گھر کے اندر داخل ہوا اور اسے کمرے سے باہر لے کے آیا ہوں تو میرے پہ شیطان حاوی ہو گیا تھا، حالانکہ پولیس کا یہ بتانا ہے کہ یہ پہلے ہی جب ندا کے شوہر نے اسے کہا تھا، 27 اپریل کو جب ندا کے شوہر نے اسے کہا تھا کہ اب تم نے صبح اس کو قتل کرنا ہے، یعنی میری زندگی سے ہمیشہ کے لیے اس کا خاتمہ کرنا ہے، تو یہ تب ہی ذہن بنا بیٹھا تھا کہ میں گھر کے اندر جاؤں گا، پہلے اسے ریپ کا نشانہ بناؤں گا پھر اس کا قتل کروں گا، تو لہٰذا یہ کہتا ہے کہ بچی تو میرے سامنے آ گئی، وہ نہ سیڑھیوں پہ آتی، وہ نہ ماں کو آوازیں دیتی، چونکہ میں ہمسایہ تھا مجھے پہچانتی تھی، اس لیے میں نے اس بچی کو بھی رستے سے ہٹا دیا اور اس کی گردن علیحدہ کر دی۔ مدعی مقدمہ اس کے ندا کے والد بنے ہیں، پولیس کو پہلے دن ہی شک تھا کہ کہیں نہ کہیں شوہر غلام مصطفیٰ اس پورے معاملے میں ملوث ہے، اس کی حرکات سے یہ پتہ چل رہا تھا، لیکن ملزم کی تلاش میں تھے پولیس والے کہ اصل ملزم پکڑا جائے، اور جب یاسر کو پکڑا گیا اور اس نے یہ تمام چیزیں بتائی تو پھر 29 اپریل کے روز یعنی کہ جو ماسٹر مائنڈ تھا غلام مصطفیٰ، اسے بھی اریسٹ کر لیا گیا۔ غلام مصطفیٰ کو جب پکڑا گیا پہلے تو اس نے پولیس کو کہا کہ میں کسی بھی معاملے میں ملوث نہیں ہوں، یاسر اور غلام مصطفیٰ کی جو آپس میں کالز وغیرہ ہیں، چیٹ ہے، وہ پولیس والوں نے ان کو دکھائی تو پھر دونوں ہی مان گئے کہ بالکل ہم نے یہ پلان کیا اور اس کے لیے 2.5 لاکھ روپے میں ڈیل ہوئی تھی، اور اس کے لیے 28,000 روپے کے ٹاپس گولڈ کے دیے گئے تھے جو کہ ندا کے ہی اس کے شوہر نے اٹھا کے دے دیے تھے قاتل کو، اور باقی پیسے 2 دن بعد دینے تھے۔ دونوں ملزمان کو آج صبح پولیس والے آلہ قتل یعنی وہ چھری برآمد کرنے کے لیے لے جا رہے تھے، اسی دوران ان کے ساتھی آئے ان کو چھڑانے کے لیے، اور یہ دونوں ملزمان غلام مصطفیٰ اور یاسر ان کو جہنم واصل کر دیا گیا ہے، یعنی یہ اپنے اصل ٹھکانے پہ پہنچ چکے ہیں، اور
غلام مصطفیٰ کے اس گھنونے فعل کی وجہ سے اس کی بیوی، جو کہ ایک بہت اچھی خاتون بتائی جاتی ہے، اہل محلہ کہتے ہیں کہ بہت ہی شریف قسم کی عورت تھی، بہت باعزت عورت تھی، اس کو زیادتی کا نشانہ بنایا گیا، اس کو بروٹلی مرڈر کیا گیا۔ چھوٹی بچی جو ماں کی سسکیاں اور آہیں سن کے سیڑھیوں کی طرف بڑھنے لگی کہ ماں کو کیا ہوا ہے، اس کو بروٹلی مرڈر کر دیا گیا، اور اس طرح یہ ایک ہنستا بستا جو گھر تھا وہ اجڑ گیا۔ اور یہ شخص جو کہ غلام مصطفیٰ ہے، اس کی پلاننگ یہی تھی کہ چھت سے یاسر آئے گا، نہ کوئی سی سی ٹی وی ہوگی، نہ ملزم کا پتہ چلے گا، اور نہ ہی کبھی میرا پتہ چلے گا، میں اور شادی کر لوں گا اور سکون سے اپنی زندگی گزاروں گا۔ لیکن ناحق قتل چھپائے نہیں چھپتا، اور اس کو بھی اس کے اصل ٹھکانے پہ پہنچا دیا گیا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ ایک بچی بچی ہے جس کی عمر 6 سال ہے، جو کہ یہ بتاتی ہے پولیس کو کہ جب وہ سوئی تھی تو تب اس کی والدہ کمرے میں بیڈ پہ اس کے پاس موجود تھیں، اور والدہ نے دونوں بہنوں کو سلا دیا تھا، اور اس کے بعد وہ کہتی میں تب اٹھی ہوں جبکہ باہر بہت زیادہ شور سنائی دے رہا تھا، جبکہ غلام مصطفیٰ نے اپنی بھابھی کو دیکھنے کے لیے بھیجا کہ جا کے دیکھو کہ گھر میں کوئی فون اٹینڈ نہیں کر رہا۔ تو غلام مصطفیٰ نے یہ ایک پری پلانڈ مرڈر جس طرح سے منصوبہ بنا کے یہ کروایا ہے، یہ اس قدر خوفناک فعل ہے کہ گھر کے اندر کا ہی ایک شخص، یعنی جو شوہر سے بڑھ کے عزت کا محافظ کون ہو سکتا ہے، عزت کا محافظ جو کہ ایک شوہر ہوتا ہے، وہ خود یہ سب کچھ کروا رہا ہے، رشتوں کے اوپر سے اعتماد اٹھتا جا رہا ہے۔ لاہور کے اندر اچھرا میں والدہ نے اپنی 3 بچوں کو ذبح کر دیا۔ ابھی تک یہ مسئلہ جو ہے اتنا زیادہ سوشل میڈیا پہ ہائی لائٹ ہے، ابھی اس کی تکلیف ختم نہیں ہوئی، لوگ سکتے میں ہیں، تو یہ اس سے بڑا ثانیہ ہو گیا ہے۔ ابھی ہم ایک ثانیہ کو نہیں بھولتے کہ دوسرا ثانیہ رونما ہو جاتا ہے۔ سو آپ بھی کمنٹ باکس میں بتائیے گا کہ یہ جو خاتون تھی ندا، جب اس نے بہت ہمت کر کے ملزم یاسر کو یہ کہا ہوگا کہ میرا شوہر تمہیں نہیں چھوڑے گا، اور اس نے کہا ہوگا کہ یہ سب کچھ شوہر نے ہی کرنے کو کہا ہے، تو اس خاتون پہ کیا گزری ہوگی جو اس نے کہا کہ اب بہتر ہے کہ تم مجھے مار ہی دو۔ سو مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔